मोहतरम सामीन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दारुल इफ्ता वल क़ज़ा शरी बोर्ड इलाक़ा राजवार तहसील ज़चल्लारज किस फ़िक़ही मजलिस मज़ तह तमाम खरदारातन हुंद खैर मकतब। आज यम सवालात अस मौसूल सपदे आमत तमो मज़ गोडनुक सवाल गाव प्रसे आमज और गाव प्रश्न पत् तम हल त्रमज कह वो हेको न यह दुध खेत किन कह हेको न खेत। अमुक जवाब अल्लाह ताला कुरान पाकस मज़ फरमोमुत नुस्क़ीकुम मिम्मा फ़ी बुतूनिही मिन बैनि फ़रसिन व दमिन लबनन खालिसन साइग़न लिश्शारिबीन। इज़ जानवरन हिंद यड़न मज़ खून तह नापाक और इथे पे गुह सह नापाक। अम मज़ परवरदिगार फरमावान बो तुम बिल्कुल प्योर दुध और तो साफ दुध चावान तो खुदा ओरे वन बो फ़िल्टर कर सोजान। लिहाजा अगर हल त्रावन अत कह परवाह आराम सान हेको सो खेत तथ परवाह कह अलबत्ता कुछ सात जानवरस की तकलीफ तम की वजह बबन मज खूनस दुधस सत खून तरान तथ सूरतस मज हेको न सह इस्तेमाल कर कह। और ब्या सवाल यह आम तौर कुन जाए जर हावान अकिस बेक सिंदिस जानवरस दुध सुना कम कर गाँवन मज आम तौर यह चीज़ यह बिल्कुल हराम गुनाह कबीरा बेक नुकसान कर बेकिस मुसलमानस तकलीफ वातनाउन और इत पे करान यह सान गुनाहुक सबब बना अल्लाह ताला नाराज़गी हुंद सबब बना यह गस कर कह। और इथे पे त्रीम सवाल फाटक आम तौर कस जानवर नुकसान कर सह फाटके बरने ठीक अगर कह फाटके बर मगर फाटके हुंद निज़ाम सान ठीक कह क्या नुकसान गुमुत कस तह और पोस खेवान कुस तह। यह फाटक बरने चाहे गाम जुट मुकदम कुछ यम फाटक थमज तमिस गस किराय थावने अलबत्ता यह कसा फाटक हेन तम मज गस यूता तस हेन यूता नुकसान गुमुत और नुकसान मज गस सो यह फाटके वोल तुलन और गस हवाल कर तस यह नुकसान गुमुत पत गस तस वन मी किराय यीचा युस बह फाटके मज जानवर थावान ताकि यह हलाल और जायज़ पे सोन निज़ाम चलित और सोरी फाटके वलिस रटन हमिस नुकसान वलिस न कहें दिन यह जायज़ कह तह। अगर सह इजाज़त दी रट सोरे मे ज़रूरत कह गो दी तस सह दी पत वापस सह बदल चीज जरूरत। और इथे पे चूरिम मसल आम तौर गुह यह तीरन हंद मेंगन या चारवाइन हुंद गुह तो यह कुन जायज़ कि कह अत जवाब अत खाद बनन और यह अम तरीक कुन जायज़ नत आम तौर नापाक चीज़ तस हेकान तिजारत तमो गसित कह खरीद फरोख्त हेकान गसित कह तह मगर यह अमुक जायज़ तिज यह बिक पे इस्तेमाल ग खेन खतर इस्तेमाल ग यह जायज़। इथे पे ब्या अडज दिवान गाव यम सात प्रस तमुक बच आ नीजन या कर नेसफ गई चोन नेसफ मोन बे खीजे दुध ती यह तरीक तह जायज़ कह। अगर अडज आ कस गाव दिन तस गह वन कि रशक तथ दिमे बे क़ीमत और यह दुध दीजे मे वापस और बच आ सात प्रस सह दीजे मे वापस। इत पे बचस पे दिन कि बच रटे नेसफ नेसफ यह जायज़ कह। तो आज के हमारे जो सवालात हैं उनमें से एक ये है कि जब कोई गाय या कोई बकरी वगैरह जब वो बच्चा जनती है तो बच्चा जनने के बाद उसके अंदर से एक आलाइश आती है झिल्ली की शक्ल में। उसके झिल्ली के आने से पहले उस जानवर का दूध खाना जायज़ है या नहीं है, इसका जवाब है बिल्कुल जायज़ है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया है कि नुस्क़ीकुम माफ़ी बुतूनिही मिन बैनि फ़रसिन व दमिन लबनन खालिसन साइग़न लिश्शारिबीन कि हम वहीं से खालिस और साफ़ करके तुम्हें देते हैं। तो अल्लाह जिसको साफ़ फरमाए खालिस फरमाए उसके पाक होने में कोई शक नहीं, जायज़ है। हाँ अगर कभी जानवर को तकलीफ़ हो और तकलीफ़ की वजह से दूध के साथ खून भी आता हो तो इस दूध का इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है। इसी तरह से बाद जगहों पर लोग कुछ जड़ी बूटी इस्तेमाल करके दूसरे के जानवर का दूध कम कर देते हैं
اور اپنے کا بڑھا دیتے ہیں۔ یہ کرنا بھی بالکل ناجائز اور حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے، اس سے بچنا چاہیے اور توبہ کرنا چاہیے۔ اگر کسی کے ساتھ ایسا معاملہ کیا ہے تو اس سے معافی بھی مانگنا چاہیے۔ اسی طرح کانجی ہاؤس جس کو پھاٹک کہا جاتا ہے، ہمارے جو نظام ہے اس میں بھی یہ اصلاح کرنے کی ضرورت ہے کہ پھاٹک جو لی جاتی ہے وہ پھاٹک والا سارے پیسے خود رکھ لیتا ہے اور جس کا نقصان ہوا اس کو کچھ نہیں دیتا، جس کا نقصان ہوا ہے اس کو بھی دینا چاہیے اور پھر اس سے کہنا چاہیے کہ میرا کچھ کرایہ ہے وہ بھی آویزن ہو۔ اگر اپنی پھر مرضی سے لینے کے بعد اس کو واپس کر دیتا ہے تو پھر یہ جائز ہے۔ اور اسی طرح ایک سوال یہ ہے کہ گوبر جو ہے یا مینگنیاں جو ہیں بکریوں کی بھیڑوں کی، ان کا بیچنا جائز ہے یا نہیں؟ اس کا جواب ہے کہ یہ زمین میں استعمال کی جاتی ہیں اور ان کی بہترین کھاد بنتی ہے۔ کھانے کے لیے استعمال کرنا ناپاک چیز کی نہ بے جائز ہے اور نہ اس کا خرید، اور یہ کھاد کے طور پر استعمال کی جاتی ہے، لہٰذا اس کا بیچنا اور خریدنا جائز ہے۔ اسی طرح شرکت پر جو جانور دیا جاتا ہے ہمارے یہاں اس پر کہ اس کا جو بچہ ہوگا وہ آپ کو ہے، آپ کا ہے اور آپ اس کو رکھیں اور بعد میں مجھے واپس کر دیا، بچہ نصف آپ کا ہے نصف میرا ہے، تو اس طرح کی بے کرنا جو ہے، اس طرح کا معاملہ کرنا جائز نہیں۔ ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی آپ پالو اس کو اور پالنے کے بعد پھر جو ہے آپ کی جتنی اجرت ہوگی میں آپ کو اجرت دے دوں گا، پھر جب بچہ جنے اور پھر اس کی مرضی ہے کہ جننے کے بعد وہ بچہ ہی چاہے اجرت ملے، لیکن پہلے سے ایسا معاملہ طے نہ کرے بلکہ پہلے سے الگ اس کو کہا جائے کہ میں آپ کو پالنے کی اجرت دوں گا اور آپ اس کو پالیں، تو اس طرح سے جائز ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں دین کے ساتھ ملنے کی اور دین کو پڑھنے کی، سمجھنے کی، باقیوں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ دارالافتاء والقضاء شرعی بورڈ علاقہ راجوار تحصیل جلدارہ کی مجلس میں آپ بھی اپنے سوالات ہمارے کومنٹ باکس میں بھیج سکتے ہیں، یا اس طرح سے بھی ہمیں فون کر کے اپنے سوالات پوچھ سکتے ہیں۔ آپ کے سوالات کو فون پر بھی جواب دیا جائے گا اور اس کے بعد آپ کے سوال کو عمومی طور پر نشر کیا جائے گا تاکہ آپ کو بھی ثواب ہو اور باقیوں کو بھی اس سے معلومات حاصل ہوں۔ اس کا ثواب اس سب کے ثواب میں ہم سب شریک ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔